मान डोगर ये वो शख्स है जो हर एक से नासे चोरी कर करके, गला फाड़ फाड़ के, मुंह ऐसे खोल खोल के अपनी जायदादें सुनाता फिरता है और बदतमीजी लोगों से करता फिरता है। उसका अपना ही भांजा बच्चे के साथ बदफेली का मुर्तकिब निकला। दीगर दो साथी हसनैन और मुसद असलम हिफाजत के तौर पर बाहर मौजूद रहे। अंदाजा करें कि ये एक अमलन ज्यादती कर रहा था और हिफाजत करने पर भी मामूर रहे दो बंदे। 10 रोज गुजरने के बावजूद मुलजमान ताहाल पुलिस की गिरफ्त में ना आ सके। इनका जो सरगना है वो रजब भट्ट है और रजब भट्ट के हवाले से कोई एक ऐसी चीज नहीं है कि जो दुनिया में आया करने की जरूरत पेश है। रजब भट्ट का किरदार, रजब भट्ट की कंट्रोवर्सीज, रजब भट्ट के ऊपर उठने वाली उंगलियां, रजब भट्ट के ऊपर उठे जाने वाले सवालात और लगाए जाने वाले इल्जामात, माजी बैत से लेके आज तक उसकी एक इतनी लंबी फहरिस्त है कि उसको एक प्रोग्राम में डिस्कस नहीं किया जा सकता। कभी यही इल्ज़ाम हैदर के ऊपर लग जाते हैं और हैदर जो है उसकी नंगी वीडियोस आ जाती हैं, शहरी की नंगी वीडियोस आ जाती हैं और वो लोग देखते हैं। और कभी मान डोगर की भी उसमें नंगी वीडियोस मौजूद हैं और यही वो मान डोगर है जिसकी नंगी वीडियोस मौजूद हैं। और रजब भट्ट इनका जो सरगना है उसकी भी वीडियोस आ जाती हैं। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। मैंने आपसे बहुत पहले कहा था कि एक ऐसी फैकल्टी, एक ऐसी गंदी ब्रिगेड तैयार हो चुकी है जो टिक टॉक उसका नाम है और उसमें वो जितने भी लोग हैं वो किसी की माँ, बहन, बहू, बेटी, अब तो हद ये है कि बच्चों की भी इज्जत एहतराम और उनका कोई लबो लिहाज रखते ही नहीं। मान डोगर ये वो शख्स है जो हर एक से नासे चोरी कर करके, गला फाड़ फाड़ के, मुंह ऐसे खोल खोल के अपनी जायदादें सुनाता फिरता है और बदतमीजी लोगों से करता फिरता है। उसका अपना ही भांजा बच्चे के साथ बदफेली का मुर्तकिब निकला। और ये कैसे निकला, इसकी तस्वीर भी टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। FIR की कॉपी भी आपके सामने इस वक्त लगी हुई है। और ये भी आपको बयान करता चला जाऊं कि ये इतने ताकतवर लोग हैं, ये इतने ताकतवर है। मान डोगर का जहां पे जिक्र आएगा वहां पे रजब भट्ट को हम किसी सूरत नजरअंदाज कर ही नहीं सकते, क्योंकि रजब भट्ट की वजह से ही मान डोगर है। मान डोगर की अपनी तो कोई पॉपुलैरिटी नहीं है। मान डोगर की जो पॉपुलैरिटी है वो नफ होती है रजब भट्ट के साथ, क्योंकि रजब भट्ट एक पॉपुलर यूट्यूबर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। उसके ऊपर वो कंट्रोवर्सीज में रहता है, उसके ऊपर बहुत सारी बातें आती हैं, कभी तलाक के इशू, कभी नमाज के इशू, कभी अस्तगफिरुल्लाह अज़ीम अहदीस मुबारका के अपना खिलाफ वर्जी करने के इशू, कभी कुरान पाक की तौहीन के मजहब के, और फिर बहुत सारे दीगर, और कभी हमले और ये और वो। और याद होगा आपको नाज़रीन कि आप बहुत पीछे चले जाएं तो रेहान एक लड़का है सियालकोट का टिकटॉकर, उसके साथ जब झगड़ा मान डोगर का हुआ और उसके घर के बाहर मान डोगर गया तो उसमें रजब भट्ट भी शामिल था और इनके ऊपर ना सिर्फ मुकदमा हुआ बल्कि इस मुकदमे को इन्होंने सहा, फिर उसमें उसकी बेल भी हुई और उस बेल में अभी तक ये साहब जो हैं वो मुकदमा भुगत रहे हैं। अब इनके भांजे ने जो रंगरलियां और जो करतूतें कर दी हैं वो भी आपके सामने पेश करते हैं। थाना फैक्ट्री एरिया की हदूद में 14 साल बच्चे के साथ जिनसी ज्यादती का केस। टिकटॉकर मान डोगर का भांजा अहमद डोगर बच्चे के साथ ज्यादती में मुलव्वस निकला। थाना फैक्ट्री एरिया में दर्ज मुकदमा के मुताबिक मरकजी मुलजम अहमद डोगर शहरियार उर्फ शहरी और असद बच्चे पर तशद्दुद और जिनसी ज्यादती का निशाना बनाते रहे, जबकि मान डोगर दीगर दो साथी हसनैन और मुसद असलम हिफाजत के तौर पर बाहर मौजूद रहे। अंदाजा करें कि ये एक अमलन ज्यादती कर रहा था और हिफाजत करने पर भी मामूर रहे दो बंदे और बच्चे के साथ ज्यादती होते देखते रहे। 10 रोज गुजरने के बावजूद मुलजमान ताहाल पुलिस की गिरफ्त में ना आ सके। अहले खाना ने वजीर आला मरियम नवाज और IG पंजाब अब्दुल करीम और IG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़ीशान, DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़ीशान और आला हकाम से फौरी नोटिस लेने और मुलजमान को इसमें कैफरे किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया है। अच्छा नाजरीन, ये इंतहाई ताकतवर लोग, इनका जो सरगना है वो रजब भट्ट है और रजब भट्ट के हवाले से कोई एक ऐसी चीज नहीं है कि जो दुनिया में आया करने की जरूरत पेश है। रजब भट्ट का किरदार, रजब भट्ट की कंट्रोवर्सीज, रजब भट्ट के ऊपर उठने वाली उंगलियां, रजब भट्ट के ऊपर उठे जाने वाले सवालात और लगाए जाने वाले इल्जामात, माजी बैत से लेके आज तक उसकी एक इतनी लंबी फहरिस्त है कि उसको एक प्रोग्राम में डिस्कस नहीं किया जा सकता। कभी यही इल्ज़ाम हैदर के ऊपर लग जाते हैं और हैदर जो है
اس کی ننگی ویڈیوز آ جاتی ہیں, شہری کی ننگی ویڈیوز آ جاتی ہیں اور وہ لوگ دیکھتے ہیں, اور کبھی مان ڈوگر کی بھی اس میں ننگی ویڈیوز موجود ہیں, اور یہی وہ مان ڈوگر ہے جس کی ننگی ویڈیوز موجود ہیں, اور رجب بٹ ان کا جو سرگنا ہے اس کی بھی ویڈیوز آ جاتی ہیں. ایون کہ سلمان جو ان کا کزن ہے اس کے اوپر بھی ایک عائشہ نامی لڑکی کے ساتھ ایک باقاعدہ ریپ اٹیمپٹ کا پرچہ ہو چکا ہوا ہے, اور اس میں بھی اس کی ضمانت ہے. یعنی کہ یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کا ایک اتنا لمبا CR ہوا ہے, یہ ملزمان ہیں اور باقاعدہ طور پہ ریکارڈ یافتہ ہے. اب یہ اتنا طاقتور ہے کہ پولیس اس کے ملزمان کو پکڑ ہی نہیں دی. وہ انچارج انویسٹیگیشن صاحب کو پیسے لگے ہوں گے, لمبے نوٹ لگے ہوں گے, اور یہ کون سی بڑی بات ہے ہمارے معاشرے کے اندر؟ یہ کون سا کوئی نیا کھیل ہے؟ ایک فون جاتا ہے ایک بااعتماد آدمی کا, اس کے گھر سے پیسے ریسیو کر لیے جاتے ہیں, پھر اس کے بعد ملزمان گھومے پھرے, اپنی بیل کروائیں, انچارم کروائیں, جو مرضی کروائیں. اتنی دیر میں گھر والوں کو پریشرائز, بچے کے گھر والوں کو پریشرائز کر لیا جائے گا. 2-3 دن میں ویڈیو آ جائے گی گھر کے, جس بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, جس کے ساتھ بدفعلی ہوئی ہے, جس بچے کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی گئی ہے, جس بچے کا جسمانی استحصال کیا گیا ہے, اس کے گھر والوں کو یا تو گن پوائنٹ کے اوپر منا لیا جائے گا. اگر وہ گن پوائنٹ کے اوپر نہیں مانیں گے تو پیسہ ایک ایسی چمکدار چیز ہے کہ ان کے بچے کے پورے مستقبل کے وعدے بعید کر دیے جائیں گے. وہاں کے چکر چودھری ان کے گھر میں پہنچ جائیں گے, وہاں کا چیئرمین ان کے گھر میں پہنچ جائے گا, وہاں پہ پولیس ان کے اہل خانہ کو تنگ کرتی رہے گی. بالآخر وہ تنگ آ کے کچھ پیسے اٹھا لیں گے, 5, 6, 8, 10, 15, 20 لاکھ, تو ان کے لیے کوئی معنی ہی نہیں رکھتے. اور ان کی ایک ویڈیو آ جائے گی کہ ہم نے غلط فہمی کی بنا کے اوپر یہ پرچہ کرایا تھا, ان بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ آپس میں دوست احباب تھے اور یہ کام کرتے رہے. اس کے علاوہ تو کبھی کوئی رزلٹ نہیں نکلا. کبھی آپ نے کسی امیرزادے کو سزا ملتے ہوئے دیکھی؟ اگر ملتے ہوئے دیکھی تو وہ مجھے بھی دکھا دیں. میں نے تو 30 سالہ کرائم رپورٹنگ کے پورے ایکسپیرینس کے اندر یہ کوئی چیز دیکھی نہیں ہے, کیونکہ وہ بڑا طاقتور ہوتا ہے. اور اگر ان کو بدقسمتی سے جیل ہو بھی جائے اور کسی کی سنی جائے, کسی کی آ ہی لگ جائے, تو ان کی جیلیں بھی جنت ہوتی ہیں. اللہ توبہ نوز باللہ, جیل کسی کے لیے کیا جنت ہو سکتی ہے, لیکن جنت سے مراد یہ کہ اتنی سہولتیں ہوتی ہیں. وہاں پہ وہ ٹوری ہوتے ہیں, وہاں پہ ان کے ٹور ٹپے الگ ہوتے ہیں. مان ڈوگر یاد رہے کہ یہ وہی مان ڈوگر ہے جو اکثر کنٹروورسیز کا شکار ہے, جو اکثر اینکر آپ دیکھتے ہوں گے چند اینکروں کا, مان ڈوگر, حیدر, شہری اور رجب بٹ ان کے سرگنا, ان کے ارد گرد آپ کو گھومتا ہوا نظر. آپ چیک کریں اس کو, آپ واچ کریں, تھوڑا سا سٹڈی کریں, یوٹیوب کھول کے دیکھیں, آپ فیس بک کھول کے دیکھیں, آپ انسٹاگرام کھول کے دیکھیں, آپ ٹک ٹاک کھول کے دیکھیں. ایک شہد کی مکھیوں کا جھرمٹ یوٹیوبر کی شکل میں باقاعدہ طور پہ نظر آتا ہے, جن کے منہ کے اوپر کھینچ کے دروازے بند کیے جاتے ہیں. لیکن اپنے اپنے کردار کی بات ہوتی ہے, اپنے اپنے اسلوب کی بات ہوتی ہے. ہم کسی کے اوپر تانا کشی کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم نے تو وہ منظر کشی کی ہے جو اپنی آنکھوں سے ہم نے دیکھی. ناظرین, یہاں پر بیسیکلی اب دین, ایمان اور انسان کی قوت سکت کا معیار اگر تولنا ہو تو وہ صرف پیسے سے تولا جا سکتا ہے. پیسے سے مدعی بھی خریدے جاتے ہیں, پیسے سے ہی پولیس خرید لی جاتی ہے, اور پیسے سے ہی ان حالات کو کسی نہ کسی طریقے سے کور کیا جاتا ہے. گناہوں کے اوپر پردہ ڈالنے والے وہ عناصر اگر وہ اس تقدو میں ہیں کہ ان کو آنے والے وقت میں سزا نہیں ملے گی, تو یہ وہم کسی قبرستان میں جا کر اپنا نکال کے بھائی پھینک دیں. کسی بھی ایک ایسے شخص کی قبر دیکھیں جس کی عمر 20 سے 30 سال کی عمر ہوگی. جب اس کی قبر کو دیکھیں گے اور اس کی سٹوری کو دیکھیں گے تو آپ کو بہت سی کہانیاں مل جائیں گی, اور آپ کا اپنا ذاتی انجام بھی نظر آ جائے گا. شاید اس وقت یہ معاملات رکنے شروع ہو جائیں. ادروائز یہ جتنی بھی اس طرح کی FIRs ہوتی ہیں, اس کے پیچھے یا تو مدعی کے کوئی مقاصد ہوتے ہیں جو عموماً نظر آتے ہیں, اور اگر مدعی کے نہ ہو اور بدفعلی واقعہ ہو چکی ہو تو پھر ملزمان اتنے تگڑے ہوتے ہیں کہ مدعی ان کا وہاں سے بال بھی نہیں اکھاڑ سکتا. اپنا بہت خیال رکھیے گا.